बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ साथी हज़रात, हम आप लोगों के मशकूर हैं कि आप लोग हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने के लिए यहाँ पर आए। हम उम्मीद करते हैं कि आप हमारी आवाज़ बनोगे और हमारी आवाज़ को हुक्मरानों तक पहुँचाने में अपना किरदार अदा करोगे। मुअज़्ज़िज़ साथी हज़रात, जैसा कि आप लोगों के इल्म में है, रवा माह 14 और 15 जुलाई के दरमियानी रात ज़ियारत के मुकाम पर सिक्योरिटी फोर्सेस के जानिब से मुकाबले का दावा करते हुए 11 अफराद को मारने का एलामिया जारी किया गया। जब मारे गए अफराद के लाशें सिविल हॉस्पिटल लाई गई और उनके तस्वीर वायरल हुए तो आस्ता आस्ता लापता अफराद के ख़ानदानों को इल्म हुआ कि इस ऑपरेशन में जिन अफराद की लाशें मिली है ये पहले से रियासती इदारों के ज़ेर हिरासत थे। जब लापता अफराद के ख़ानदानों ने अपने अपने प्यारों की तलाश शुरू की तो पहले मरहले में 5 अफराद की शनाख्त हुई, जिनमें इंजीनियर ज़हीर बंगुलज़ई, डॉक्टर मुख्तियार बलोच, शाहजाद बलोच, शम्स सातकज़ई, जुम्मा खान मरी, शाहबश मरी के नामों से हुई, जिन्हें मुख्तलिफ औकात में जबरी तौर पर उठाया गया था, जिससे ये बात आया हुई कि ज़ियारत मुकाम पर एक जेली मुकाबले का दावा करते हुए लापता अफराद को मार कर इनकी लाशें फेंकी गई। इस वाक़ये से हज़ारों लापता अफराद के ख़ानदान इस अज़ियत में मुब्तला हो गए हैं कि कहीं उनके प्यारों को भी इस तरह शहीद न किया जाए। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, हालिया वाक़या इस बात का सबूत है कि लापता अफराद सिक्योरिटी फोर्सेस के ज़ेर हिरासत में है और उनकी ज़िंदगियों को शदीद ख़तरा लाक है। जबकि ये पहला वाक़या नहीं है। इससे कबल मुतअद्दिद दफ़ा बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जेली मुकाबले में लापता बलोचों की मसख़ शुदा लाशें फेंकी गई है। इस हालिया गैर कानूनी और गैर आईनी और इंसानियत सोज वाक़ये के ख़िलाफ़ बलोच सियासी जमायतों और लापता अफराद के लवाकिन ने एहतजाजी धरना देने का फ़ैसला किया था, जिसे रोकने के लिए पुलिस की जानिब से शदीद जबर और तशद्दुद का इस्तेमाल किया गया। मगर इन मज़ालिम के बावजूद ये धरना वज़ीर आला और गवर्नर हाउस के सामने जारी है। हमारे 3 बुनियादी मुतालबे हैं, जिनमें ज़ियारत वाक़या पर जुडिशल कमीशन की तश्कील, तमाम लापता अफराद की बाहिफाज़त रिहाई और लापता अफराद के अहल खाना को इस बात की यकीन दहानी कि फिर दोबारा कभी किसी भी ज़ेर हिरासत शख्स को जेली मुकाबलों में निशाना नहीं बनाया जाएगा शामिल है। लेकिन अफसोस की बात यह है, अब तक बलोच अवाम की जानिब से शदीद रद्द-ए-अमल के बावजूद ज़ियारत में इंसानियत सोज वाक़या पर कोई एक्शन नहीं लिया गया। जबकि वज़ीर दाखिला के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की जाती है, जिनमें वो लापता अफराद को दहशतगर्द करार देने की कोशिश कर रहे हैं। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, अफसोस का मुकाम है कि गुज़िश्ता 3 दिनों से गवर्नर हाउस के सामने एहतजाज जारी है। अब तक किसी भी हुकूमती वफ़द ने संजीदा मुज़ाकरात करने की कोशिश नहीं की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस की तवस्सुत से हम बलोच अवाम से अपील करते हैं कि इस जुल्म और जबर के ख़िलाफ़ बलूचिस्तान भर में इज़हार हमदर्दी के लिए एहतजाजी मुज़ाहरों का एहतमाम करें, जबकि हुकूमत को मंगल तक का वक्त देते हैं। अगर इन्होंने धरने के जायज़ मुतालबात तस्लीम नहीं किए और अपनी हरदर्मी जारी रखी तो मंगल से बलूचिस्तान भर में एहतजाजी सिलसिलों का आगाज़ किया जाएगा
اور حالات کی خرابی کی ذمہ دار سکیورٹی اداروں اور حکومت بلوچستان پر عائد ہوگی. اور ایک چیز ہم وضاحت کرنا چاہیں گے کہ اگر اس کے باوجود بھی حکومت نے ہمارے مطالبات تسلیم نہیں کیے تو ان احتجاجی مظاہروں کے بعد ہم باقاعدہ جو ہمارا الائنس بنا ہوا ہے جن میں وائس فار بلوچ مسنگ پرسن، بلوچ یکجہتی کمیٹی، نیشنل ڈیموکریٹک پارٹی، بی ایس او پجار، بلوچ وومین فورم شامل ہے. اور اس کے علاوہ بلوچستان کے تمام پولیٹیکل پارٹیوں کا حمایت ہمارے اس دھرنے کو ہے. تو ہم یہ واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ احتجاجی مظاہروں کے بعد بھی اگر ہمارے مطالبات سنے نہیں گئے تو ہم بلوچستان کے تمام اضلاع میں مین آر سی ڈی روڈز کو بھی بلاک کر دیں گے. ہم یہ ابھی سے واضح کر رہے ہیں کیونکہ ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے کہ ہم اس ریڈ زون میں آئے اور یہاں پر اپنا احتجاج ریکارڈ کرائے. لیکن ایک ہفتہ گزرنے کے باوجود زیارت واقعہ کے حوالے سے نہ نوٹس لیا گیا، نہ حکومتی سطح پر اس پہ بات کی گئی، بلکہ حکومتی سطح پر انہوں نے یک طرفہ پریس کانفرنس کر کے سیکورٹی اداروں کی وکالت کی. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ عوامی نمائندے ہیں، ان کو یہ شعور ہونا چاہیے تھا کہ ایک مسئلے کے حوالے سے جب دو فریق بن جاتے ہیں تو عوامی نمائندوں کو اس حوالے سے درمیانہ کردار ادا کرنا چاہیے تھا. تو ہم اس حوالے سے کہنا چاہتے ہیں کہ اگر ہمارے مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تو ہم شدید اس حوالے سے اپنا رد عمل دکھائیں گے. اس کے بعد جو بھی ہوگا وہ ریاستی اداروں کے اوپر ہوگا اور حکومت کے اوپر ہوگا. ہم آخر میں پھر اپنے اتحادی جماعتوں کے ساتھ، ہمارے ساتھ لاپتہ افراد کے اہل خانہ بھی شریک ہے، ان کی طرف سے آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور امید یہی کرتے ہیں کہ آپ لوگ ہماری آواز بنو گے اور ان ظلم اور زیادتیوں کو اجاگر کرنے میں اپنا کردار ادا کرو گے. شکریہ. اچھا نصر اللہ، لاسٹ ٹائم چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ نے مداخلت کی تھی، یعنی اب 3 دن میں کیا عدلیہ درمیان میں آئی ہے یا حکومت کی جانب سے کوئی رابطہ کیا گیا آپ لوگوں سے؟ دیکھیے بدقسمتی آپ بلوچستان کے لوگوں کی کہہ سکتے ہو کہ بلوچستان کے جو چیف جسٹس ہے اس سے سو موٹو نوٹس کے اختیارات لیے گئے ہیں، لیکن اس واقعے پر آج تک عدالت میں بات نہیں ہوا ہے. اور حکومت کی طرف سے گزشتہ دنوں نصیب اللہ مری اور لالا رشید ہمارے پاس آئے تھے، ان کے ساتھ ایڈوکیٹ جنرل بھی تھا. تو جو ہمارے مطالبات تھے جو ہم نے یہاں پر رکھے تھے، ہم نے وہی مطالبات ان کے سامنے رکھے. تو انہوں نے کہا کہ ہم ان پر قانونی مشاورت کریں گے اور اس کے بعد آپ لوگوں کو جواب دیں گے. لیکن اس کے بعد اب تک ہمارے ساتھ رابطہ نہیں ہوا ہے حکومت کی طرف سے. آپ لوگوں کا وہی مطالبہ ہے جوڈیشل میں بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اور جسٹس قاضی فائز عیسائی ہو، یہی اسی طرح کا کوئی ہے؟ دیکھیں ہمارا مطالبہ یہی ہے، بالکل ہم چاہتے ہیں کہ بلوچستان کے چیف جسٹس کے زیر نگرانی ہو یا جسٹس فائز عیسیٰ مطلب اس کی سربراہی کرے. مزید دلچسپ معلومات اور خبروں سے آگاہ ہونے کے لیے گدروشیا پوائنٹ فیس بک پیج، انسٹاگرام، ٹویٹر کو فالو اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. بیل آئیکن بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ مکران سمیت بلوچستان کی خبروں سے جڑے رہیں.